इस तरह की मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ लगे बेल के आइकॉन पर भी प्रेस कीजिए ताकि आपको मिल सके लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले। और अगर आपका कोई सवाल जो आप मुफ्ती साहब से पूछना चाहते हो नीचे कमेंट करके बताएं, हम आपका सवाल मुफ्ती साहब के सामने पेश करेंगे और अगली वीडियो आपके सवाल के जवाब के बारे में बनेगी। सवाल ये है कि जनाब, क्या क्लीन शेव करवाना गुनाह है और कोई बंदा मजबूरी की वजह से दाढ़ी शरीफ नहीं रखता तो उसकी क्या हुक्म है? याद रखिए, ये हुजूर की प्यारी सुन्नत है। तवज्जो के साथ ज़रा अल्फाज सुनिए, ये हुजूर की प्यारी सुन्नत है। तवज्जो मेरी तरफ रहे। आप घर में एक पौधा लगाते हैं, बड़ा कीमती पौधा आपने मंगवाया कहीं से, बाहर मुल्क से मंगवाया वो पौधा, या घर में लगाते हैं, रोज़ाना आप उसको पानी देते हैं, खाद डालते हैं कि ये जल्दी जल्दी परवान चढ़े। कई महीनों के बाद जब देखा, अपनी उम्मीद लगाई कि ये पौधा परवान चल रहा है, रात के बाद उसको कोई काट जाए, क्या दिल पे गुजरेगी? खुशी होगी? हाँ, ये पौधा पहले दिन ही निकल आता है, ये पौधा पहले दिन है। वाह मेरे मालिक का निज़ाम देखिए, बच्चा पैदा होते ही सर के बाल होते हैं लेकिन चेहरे के बाल नहीं होते। उसकी वजह कभी उसको होश है, जब वो बालिग हो जाता तो ये नेमत फिर रब्बे कायनात अता फरमाता। आखिरकार ये जब बाल हैं तो ये क्यों नहीं है? हाँ, ये बाल हैं, ये क्यों नहीं है? ये दे दिए, ये नहीं दिए। ये उस वक्त देता है जब उसको होश आ जाए, ताकि उसको संभाल सके, उसको क्या कर सके। हाय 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 हाय, जब वो संभालता नहीं, काटता है, तो अल्लाह की इज्जत की कसम मिंबर रसूल पर बैठा हो, जिस तरह उस बंदे का दिल दुखी होता है जिसका पौधा किसी ने काटा है, रब भी उसी तरह दिल दुखी होता है। एक बहुत बड़ा शायर गुजरा है, वो शेव करवा रहा था। शेव करवाते हुए एक साइड का शेव हो चुका, पीछे से किसी ने आवाज़ दी, अल्लाह के बंदे, हाय तो अपना मुंह छील रहा है? तो उसने कहा, मैं अपना मुंह छील रहा हूँ, किसी का दिल तो नहीं छील रहा। किसी का दिल तो, पीछे से आवाज़ दी, किसी का दिल तो नहीं छील रहा, तो रसूलुल्लाह का दिल छील रहा। हाय हाय, रो कर वहीं पे छोड़ दिया, छोड़ कर कहने लगे, खुदा की कसम बंदे तूने मुझे बीदार कर दिया, तेरा शुक्रिया, तेरा शुक्रिया। उसने कहा, तो किसी का दिल तो नहीं दिखा रहा, तो रसूलुल्लाह का दिल दुखा रहा। क्या ये छोटा गुनाह कर रहा है? छोटा गुनाह नहीं है, ये बहुत बड़ा गुनाह है। ये जुल्म के हाथे में आता। खुदा ने अपने अब्बाब में किसको दिखा रहा है? अल्लाह ने कितना खूबसूरत चेहरा बनाया। अच्छा बताइए, क्या ये बताना चाहते हैं कि अल्लाह ने खूबसूरत नहीं बनाया, मैं उसको खूबसूरत बनाना चाहता हूँ? हाँ, अगर ये खूबसूरत ना होता ये चेहरा, तो फिर अल्लाह मर्द का चेहरा भी औरत की तरह बना सकता था कि नहीं बना सकता? वो कादिर, बोलो जरा, कादिर है कि नहीं इस बात पर? वो मर्द का चेहरा औरत की तरह बना सकता था कि नहीं? उसने नहीं बनाया। उसने मर्द को ये जीनत अता फरमाई है, तो उस जीनत को जब वो बर्बाद करता है, रब भी नाराज होता, मदीने वाला भी नाराज होता है। हदीस मुबारक में सुनते हैं, एक सहाबी के सिर्फ दो ही बात, वो तेल लगा कर आता था, हुजूर देखते ही मुस्कुरा देते, चेहरा खिल जाया करता था। वो किसी ने गलतफहमी में डाल दिया कि तो ही बात, वो खोदा जिसको कहते हैं होते ही नहीं, वो गलतफहमी में आकर उसने जनाब उखाड़ दी। वो जब वो आया तो हुजूर देख रहे थे, हुजूर गौर से देख रहे थे, वो बाल नहीं, हुजूर ने रुख मुबारक मोड़। हाय हाय हाय, अगर हमसे मुंह मोड़ ले क़यामत के दिन किधर जाए? हुजूर ने मुख मोड़ लिया। उसने अर्ज़ किया था, मुझे अपनी गलती का पता नहीं चला। अपनी शक तुझे नहीं पता, तेरे अल्लाह ने तुझे क्या नेमत अता फरमाई थी। तो तेरे दो बाल थे, वो जब भी तू आता था फरिश्ते उससे खेल रहे होते थे, प्यार कर रहे होते थे। मैं इस चीज़ को देखकर खुश होता था, हाँ, कि अल्लाह के फरिश्ते सुन्नत से कितना प्यार करते। तो इसलिए ये सुन्नत से महरूमी खुदारा। क्या कोई पता है वक्त का कब जाना है? तवज्जो के साथ, कोई हाथ खड़ा कर सकता कि आज रात तक मैं जिंदा रहूंगा? नहीं है। अच्छा, अगर अभी मेरे समेत किसी को मौत आती, अगले लम्हा हाँ हुजूर से मुलाकात है कि नहीं है? अगर हुजूर ने रुख मोड़ लिया, जिसने उस सुहाबी से मोड़ लिया, किधर जाएंगे? है कोई पना हमारे पास? बाप काम आ सकता है, माँ काम दे देगी? नहीं देगी। इसलिए खुदा ना इस पे गौर व फिक्र करे। दूसरी बात, अगली बात, पहले भी मैं कहता रहता, खुदा करे हमें होश आ जाए, हम नाश्ते से पहले पहले हुजूर की सुन्नत पर हम पेशाब करते हैं। हुजूर की सुन्नत पर हम बाकायदा पेशाब करते हैं। कैसे?
جب ہم یہاں فوم لگاتے ہیں، فوم لگانے کے بعد جب ہم واش روم میں کھڑے ہوتے ہیں کہاں ڈالتے ہیں اس کو؟ او بھائی یا اس بیسن میں ڈالتے ہیں یا اس میں کیا ڈالتے ہیں؟ سیٹ میں ڈالتے ہیں، ایسے ہی ہوتا ہے۔ اچھا بیسن میں ڈالا تب بھی وہ گٹر میں چلا گیا، اگر سیٹ میں ڈالا تب بھی گٹر میں اوپر کھڑے ہو کے بیٹھ کر پھر ہم پیشاب کرتے کہ نہیں کرتے ہیں؟ انگریز نے اتنا ہمارا دماغ خراب کر دے کہ روزانہ نبی کے سنت پر وہ پیشاب کروا رہا ہے، اور اس نے یہ پلان بنایا تھا کہ نبی سے محبت کے دعوے کرنے والوں تمہیں اس نتیجے تک پہنچاؤں گا کہ تمہاری نبی کی سنت پر تم ہی سے پیشاب کرواؤں گا، تمہیں سے پیشاب کرواؤں گا، محبت کی دعوے بھی کرتے رہو گے اور روزانہ ناشتے سے پہلے تمہارے نبی کی سنت پر تم سے پیشاب کروا رہا کہ نہیں کروا رہا؟ اور کوئی غلط بات تو نہیں کہی میں نے؟ سچ ہے کہ نہیں ہے؟ یہ ہے معاملہ۔ تو پھر اگر قیامت کے دن حضور نے پوچھا میری سنت پر پیشاب کرنے والے میری شفاعت کے لیے بھاگے، ہاں روزانہ میری سنت پر کیا ہے پیشاب کرنے والا میری شفاعت کو لینے کے لیے آ گیا، کیا منہ لے کر جائے؟ پھر ہم مثالیں دیتے ہیں، حضرت اقبال کی بھی داڑھی نہیں تھی، وہ معاملہ ہے، اور بھائی اقبال جو اتنا حیا تو پیش کر، اقبال نے حج نہیں کیا، آپ کو جانتے ہیں، یہ آپ کے نالج میں ہونا چاہیے، حج نہیں کیا۔ کسی نے پوچھا حضرت حج فرض ہے، اس نے کیا منہ لے کر جاؤں، کون سا منہ لے کر جاؤں حضور کی بارگاہ؟ حیا تھا اس آدمی کو، حیا تھا معاملہ، لیکن پھر بھی وہ ڈیئر ہمارے لیے وہ نمونہ نہیں ہے، ہمارے نمونہ صدیق اکبر ہے، ہمارا نمونہ فاروق اعظم ہے، عثمان غنی ہے، علی شیر خدا ہے، داتا علی حجویری ہے۔ کیا کسی بزرگ کے بارے میں تصور کر سکتے ہیں کہ وہ اس کی داڑھی نہیں تھی؟ اس لیے اس معاملے سے ڈرتے رہنا چاہیے۔ آخری جملہ اس نے لکھا، اگر کسی مجبوری کی وجہ، کیا مجبوری ہو سکتی؟ یہی ہوگا کہ دفتر والے کہتے ہیں کہ داڑھی نہیں رکھنا، ادھر نہ صحیح ادھر روزی کے مالک دفتر والے ہیں، روزی دفتر والوں نے دینی ہے، یہ تو ایمان ہماری کمزوری ہے۔ اور بھائی مال جس مالک نے ماں کے پیٹ میں تجھے روزی دی، یہاں روزی نہیں دے گا؟ اور پھر خدا کی قسم رکھ کے دیکھ، اگلا سوال بس آخری بات لمبی ہو جائے، کاش پہلے مجھے سوال دے دے۔ کچھ نوجوانوں کا نظریہ ہوتا ہے کہ شاید تیری شادی نہیں ہوگی، تیری شادی ضرور ہوگی لیکن فاحشہ سے نہیں ہوگی، کسی بد کردار سے نہیں ہوگی، کسی بازاری عورت سے تیری شادی، کوئی بازاری عورت تجھے پسند ہے، جب تیری چہرے پر سنت ہوگی بازاری عورت تجھے پسند ہے، تیرے سنت کو دیکھ کر جو بھی پسند کرے گی وہ وقت کی رات کو تہجد پڑھنے والے ہوگی، پردہ کرنے والی ہوگی، پاک دامن ہوگی، تیری شادی ضرور ہوگی، تیری شادی ایسی خاتون سے ہوگی جو جس کی راتیں مسلسل بسر ہوتی ہو۔ ہاں اگر تو سنت سے محروم ہوا پھر کوئی نیک خاتون تجھے پسند ہے، ہاں الگ بات ہے، کو قسمت نے جاگ اٹھے کوئی ایسا ہو گیا تو پھر معاملہ۔ قرآن کے الفاظ ارشاد الخبیثات للخبیثین والطیبات للطیبین، اللہ نے ناپاک عورتیں ناپاک مردوں کے لیے رکھی ہیں اور پاک عورتیں پاک مردوں کے لیے رکھی ہیں۔ اگر علی پاک ہیں تو بیوی کیسے عطا ہوگی؟ ہاں جنتی عورتوں کے سردار عطا فرمائی کہ نہیں فرمائی؟ رات کو نماز تہجد کے لیے عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد نوافل پہ کھڑی ہوتی ہے، سردیوں کے ٹھنڈی راتیں، اللہ اکبر، ابھی پہلی رکعت کا پہلا ہی سجدہ تھا، حضرت بلال حبشی کی آواز آتی اللہ اکبر، آنکھوں سے آنسو چھلک کر کہتی باری تعالیٰ کتنی چھوٹی راتیں تو نے بنائی ہیں، تیری بندی کا ایک سجدہ بھی مکمل نہیں ہوا، تیری بندی کا سجدہ بھی ابھی مکمل نہیں ہوا۔ علی جیسا کردار اپناؤ گے تو خاتون بھی کیا ہے، بیوی بھی حضرت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ عنہ جیسی ہے۔ اللہ اکبر۔ تو اللہ ہم سب کو حیا عطا فرمائے۔ یہ گناہ ہے، چھوٹا گناہ نہیں ہے، بہت بڑا گناہ ہے، یاد رکھیے۔ چھوٹا گناہ جب بار بار کیا جائے تو وہ کبیرہ گناہ بن جاتا ہے، وہ کیا بن جاتا ہے؟ صغیرہ گناہ کو جب بار بار کیا جائے تو کیا ہو جاتا ہے؟ کبیرہ گناہ۔ اور یاد رکھیے کہ کبیرہ گناہ جب تک انسان توبہ نہیں کرتا وہ گناہ معاف ہے۔ تو کیا ہم توبہ کرتے ہیں؟ آخری لمحے تک توبہ نصیب ہوتی ہے، اسی طرح دنیا سے چلا جاتا ہے۔